वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। उम्मत के नौ नहालों से हमारा खिताब है। छोटे छोटे बच्चे जो सही अक़ीदा जानना, समझना, अमल करना चाहते हैं, उनके लिए ये चंद बातें हैं। अल्लाह तबारक व तआला सच्ची बात कहने की तौफ़ीक़ दे। सबसे पहली चीज़ है कि हम अपने रब के बारे में क्या जानते हैं। जितने बच्चे मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, ये अपने रब के बारे में इनको क्या मालूम है, क्या मालूमात इनके। हमारा रब कौन है? तो बच्चा बच्चा कहता है कि हमारा रब अल्लाह है। रब्बुन अल्लाह, हमारा रब अल्लाह है और वो अल्लाह खालिक है, मालिक है, मुदब्बिर है, सारी कायनात की तदबीर करता है। यूनिवर्सल सारी कायनात को अल्लाह तबारक व तआला चलाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरतुल फातिहा आयत नंबर 1 में कहा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सब तारीफ अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का मालिक है। तो बच्चों, एक बात हमारे समझ में आई कि हम सब का रब अल्लाह है। अल्लाहु खालिकुना, अल्लाहु रब्बुना। अल्लाह हमारा रब है, अल्लाह हमारा खालिक है, अल्लाह हमारा मालिक है और सारी कायनात वही चलाता है। हमने कैसे पहचाना, कैसे जाना कि हमारा रब अल्लाह है? अल्लाह तबारक व तआला की बहुत सारी निशानियाँ हैं। दुनिया में बहुत सारी निशानियाँ हैं, बहुत सारे मखलूक हैं। उनको देखकर हम पहचानते हैं कि कोई है जो इस निज़ाम को, सिस्टम को चलाता है। रात, दिन, सूरज, चाँद, ज़मीन, आसमान, पहाड़, दरख्त, ये सारी चीज़ें हैं। मालिक है जो इन सारी चीज़ों को चलाता है, मुदब्बिर है। जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने सूरत फुस्सिलत आयत नंबर 30 पर 7 में अल्लाह ने कहा, वमिन आयातिहिल लैलु वन्नहारु वश्शम्सु वल्क़मर ला तस्जुदू लिश्शम्सि वला लिलक़मर वस्जुदू लिल्लाहिल्लज़ी ख़लक़हुन इन कुन्तुम इय्याहु तअबुदून। और रात, दिन, सूरज और चाँद उसकी निशानियों में से हैं। तुम सूरज को सजदा न करो न चाँद को, बल्कि उस अल्लाह के लिए सजदा करो जिसने उन सब को पैदा किया, अगर तुमको उसी की इबादत करनी है। तो बच्चों, एक बात हमारे समझ में आई कि हमारा यानी मेरा और आपका रब अल्लाह है। अल्लाह मेरा और आपका पैदा करने वाला है और मुझे और आपको सबको अल्लाह ने पैदा किया है। सारी चीज़ों को अल्लाह ने पैदा किया, खालिक़ु कुल्लि शै। और अल्लाह मालिक भी है। सारे सिस्टम को, सारे निज़ाम को अल्लाह ताला चलाता है। ये सारी बातें मुझे और आपको इस दर्स में मालूम हुई। चलिए आगे और चलते हैं कि कुछ और बातें हम जानें अल्लाह तबारक व तआला के ताल्लुक़ से। ये बातें हमने जाना तो ये बात हमारे समझ में आई कि मनिल्लज़ी ख़लक़ना, किसने हमको पैदा किया। तो हमको मालूम हुआ कि अल्लाह जिसने हमको पैदा किया, मुझे आपको, सारी कायनात को बनाया। और फिर कैफ़ अरफ़्त रब्बक, कैसे आपने अपने रब को जाना, मैंने अपने रब को पहचाना। कहा कि मैंने अल्लाह की निशानियाँ देखी। हाँ, रसूलों ने बतलाया, कुरान मजीद की तालीमात बतलाईं और सारी चीज़ों को देखकर हमने पहचाना कि अल्लाह तबारक व तआला हमारा खालिक है, मालिक है। और उस अल्लाह के बारे में हम ये जाने कि अल्लाह कहाँ है, अल्लाह कहाँ है।
تو یہ معمولی بات ہے جو امت کے چھوٹے بچوں کے دماغوں میں آتی ہے، لیکن کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ ہے۔ ہم بچوں سے کہتے ہیں کہ آپ اب چھوٹے ہیں، اسی وقت سے اپنے دماغ میں بات ڈال دیں کہ میں مسلمان ہوں اور میرا عقیدہ اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہے۔ میں مانتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ساتوں آسمانوں کے اوپر عرش پر ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے خود کہا الرحمن علی العرش استوى، رحمان عرش پر بلند اور برتر ہوا۔ سورۃ طٰہٰ آیت نمبر 5۔ میں چھوٹے بچوں سے کہتا ہوں کہ آپ ان آیتوں کو یاد کر لیں، چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں، آپ آیتوں کو یاد کر لیں۔ لیکن اللہ ساتوں آسمانوں پر عرش پر ہے، لیکن اللہ کا علم ہر جگہ ساری کائنات کو گھیرے ہوئے ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کا علم، اس کا نالج ساری مخلوق کا احاطہ کیے ہوئے ہے، گھیرے ہوئے ہے، کور کیے ہوئے ہے۔ اللہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو دیکھ رہا ہے کہ آپ گھر میں کیا کرتے ہیں، امی کے ساتھ، ابا کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ کیسے آپ زبان استعمال کرتے ہیں، کیا کچھ حرکتیں کرتے ہیں، یہ ساری باتیں اللہ کو پتہ ہے۔ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، ہر جگہ اس کا علم ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ایک کی دعا اور پکار سنتا ہے اور ساری کائنات کی تدبیر کرتا ہے۔ اور اللہ آپ کے ساتھ ہے، میرے ساتھ ہے۔ بچوں کو احساس ہونا چاہیے، چھوٹے بچوں کو یہ ذہن میں بٹھائیں، کبھی بھی بچوں کو اس بات کا خوف نہ دلائیں کہ میں مار دوں گا، میں ایسا کر دوں گا، نہیں۔ بچے کہیں کہ اگر آپ ایسا غلط کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہو جائیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا غصہ مول لوگے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا حساب لیں گے۔ تو کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحدید آیت نمبر 4 میں کہا وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، اور جہاں کہیں تم ہو وہ تمہارے ساتھ ہے، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ ساتوں آسمانوں پر عرش پر ہے، لیکن اس کا نالج تمہارے ساتھ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو دیکھ رہا ہے۔ پھر ایک بار کچھ سوالوں کا خلاصہ میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں کہ ہم کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے پیدا کیا۔ وہ ہمارا رب ہے اور ساری چیزوں کا رب ہے، اور وہ اللہ ساری کائنات کا رب ہے، اور اسی سچے معبود کی ہم عبادت کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارا کوئی معبود نہیں ہے۔ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود کہا الحمدللہ رب العالمین، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ جو کچھ ہے وہ کائنات ہے۔ تو دوسری چیز ہمارے ساتھ تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہم نے کیسے پہچانا؟ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی نشانیوں سے، اس کی مخلوقات سے، اور اس کی جو صبح شام، دن رات، سورج چاند، یہ ساری چیزیں ہیں، زمین و آسمان، اور زمین و آسمان کے بیچ میں جو کچھ ہے، ان تمام چیزوں کو دیکھ کر ہم نے اللہ تعالیٰ کو پہچانا۔ انشاءاللہ اسی سے متعلق کچھ سوالات ہوں گے، آخر میں آپ اس کو سمجھیے اور جواب دینے کی کوشش کیجیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو صحیح عقیدہ عطا فرمائے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔